जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए एक इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है और ये इंफॉर्मेशन जो है ये शादी के हवाले से है। वीडियो को शेयर कर दें ताकि तमाम लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचे। जिस तरीके से जम्मू कश्मीर के अंदर नाबालिग बच्चों की शादियां करवाई जा रही थी, 18 साल से कम बच्चों की शादियां होती थी और बेशतर हमने ये शादियां फार फ्लंग के एरियाज में देखी हैं जहां पर जो है वो अवेयरनेस कम होती है और वहां पर 18 साल से कम उम्र के बच्चों की जो है वो शादियां करवा दी जाती थी और बाद में उन बच्चों को काफ़ी मुश्किलात का सामना भी उठाना पड़ता था। हालांकि उन बच्चों की उम्र 18 साल नहीं होती थी। अब सरकार ने उन बच्चों के लिए एक कानून लाया है। जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने ड्राफ्ट किया है एक एक्ट और इस एक्ट को जो है हम ये कह सकते हैं कि प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड मैरिज है और ये चाइल्ड मैरिज प्रोहिबिशन ऑफिसर CPMOS जो है उनकी जानिब से बड़ा फैसला लिया जाएगा। इस एक्ट को मद्देनजर रखते हुए कुछ जो है वो पब्लिक में इंफॉर्मेशन भी दी जाएगी और इसमें अपॉइंट किया जाएगा उन लोगों को जो लोग इंफॉर्मेशन देंगे माइनर्स की शादी के हवाले से और उन लोगों को जो है वो अवार्ड भी दिया जाएगा। यानी कि अगर कहीं पे कोई नाबालिग बच्चे की शादी करवा रहा है तो ये अपराध है, यानी कि 18 साल की से कम उम्र के बच्चे की शादी करवा रहा है तो ये एक जुर्म है और अगर इस जुर्म की कोई किसी ऑफिसर को इन्फॉर्मेशन देगा तो उसे अवार्ड भी दिया जाएगा और साथ में उस शख्स को जो है वो वक्ती तौर अप्रिशिएट भी किया जाएगा, उसका नाम भी डिस्क्लोज नहीं होगा और ये इन्फॉर्मेशन जो है ये आपने चाइल्ड मैरिज प्रोहिबिशन ऑफिसर को देनी है, यानी कि CPMO को देनी है। उसके पास जब ये इन्फॉर्मेशन पहुंचेगी वो एक्शन करेगा। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि अकॉर्डिंग टू एन ऑर्डर, जो ऑर्डर सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट ने जारी किया है, इस ऑर्डर के अंदर ये कहा गया कि जम्मू कश्मीर प्रोहिबिशन चाइल्ड मैरिज रूल जो 2023 है उसको मद्देनजर रखते हुए अंडर द प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड मैरिज एक्ट 2006 को रखते हुए, सेंटर एक्ट 6/2007 का मद्देनजर रखते हुए लेफ्टिनेंट गवर्नर ने ये पावर दी है उन मुलाजमों को और ये कहा है कि इसमें एक एक्सरसाइज की गई है जिसमें कि सबसेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 19 ऑफ प्रोहिबिशन चाइल्ड मैरिज एक्ट 2006 के जो अंडर न्यू रूल्स हैं चाइल्ड मैरिज प्रोहिबिशन को, उसमें कुछ उन्होंने जो वो तफसीलात बताई हैं और उसमें ये कहा है कि जो चाइल्ड मैरिज प्रोहिबिशन ऑफिसर हैं उसके साथ साथ CMO साहब, ZDO साहब, CEO साहब, BMO साहब, BDO साहब, असिस्टेंट लेबर कमिश्नर होंगे, असिस्टेंट कमिश्नर पंचायत होंगे, सोशल वेलफेयर ऑफिसर होंगे, चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोटेक्शन ऑफिसर होंगे, तहसीलदार और नायब तहसीलदार होंगे। इन लोगों की एक कमेटी बनाई गई है और ये लोग इसके ऊपर वक्ती तौर काम करेंगे। जिस इलाके में भी किसी 18 साल से कम बच्ची की ज़बरदस्ती घर वालों की जानिब से शादी करवाई जा रही है या रजामंदी से शादी करवाई जा रही है, उस फैमिली के खिलाफ कार्रवाई होगी और उस फैमिली को कोर्ट की जानिब से भी जो है वो फटकार लगाई जाएगी और वहाँ के जुडिडिक्शन के अंडर जो पुलिस स्टेशन आता है उसमें भी उसके खिलाफ कार्रवाई होगी और वहां के डिस्ट्रिक्ट के जो DC साहब होंगे उनकी जानिब से भी कार्रवाई होगी। ये एक बहुत बड़ा अपराध है जिस अपराध को हम बहुत लाइटली लेते हैं, यानी कि हम 18 साल से कम नाबालिग बच्चे की शादी करवा देते हैं और उसके ऊपर घर गृहस्थी का जो बोझ है वो उसके कंधों पे डाल देते हैं। हालांकि 18 साल की उम्र में जब माइनर बच्ची होती है तो वो इतना बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी, इतना बड़ा बर्डन अपने सर पे नहीं ले सकती है, जिसकी वजह से कई बार हमने देखा कि रिश्ते भी टूट जाते हैं। अब सरकार ने भी इस चीज में एक बड़ा बेहतरीन कदम लिया है। सरकार ये कहती है और ये मानती है कि हम ऐसे लोगों पे सख्त कार्रवाई करेंगे और जो लोग इसकी इंफॉर्मेशन देंगे हम उन लोगों को अवार्ड से भी नवाजेंगे। हालांकि चाइल्ड मैरिज प्रोहिबिशन ऑफिसर ने ये कहा है कि जो शख्स इसकी इंफॉर्मेशन देगा कि किसी भी बच्चे की जो है वो शादी हो रही है या किसी भी बच्चे की शादी हो रही है, ही और शी दोनों में से अगर किसी की इंफॉर्मेशन जो है वो किसी भी कम्युनिकेशन कोई भी इंफॉर्मेशन है जो है वो अगर पहुंची इंतजामिया के पास, चाहे वो किसी भी मोड में पहुंचे, ऑनलाइन, रिटन एप्लीकेशन, ऑरल, तो उसके ऊपर जो है वो सख्त एक्शन किए जाएंगे उन लोगों के ऊपर। हालांकि ऑफिशियल्स ने ये कहा है कि हम इसमें जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है कंसर्न, यानी कि DC साहब है, और जो डायरेक्टरेट ऑफ सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट है, वो दोनों मिलकर इसमें कार्रवाई करेंगे और इसमें जो ऑफिशियल्स हैं वो फाइल कर सकते हैं पिटीशन भी जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के पास और उसके बाद जो वो इंफॉर्मेशन ले सकते हैं उस बच्चे की शादी की भी, अगर किसी ने जबरदस्ती बच्ची की शादी करवाई हुई। हालांकि इसमें जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है वो भी इसमें वक्ती तौर उस पार्टी को के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है जो पार्टी इसमें मुलव्वस हुई, जिसने उस बच्चे की गैर कानूनी तरीके से शादी करवाई, चाहे वो शादी रजामंदी से हो, लव मैरिज हो, कुछ भी हो, 18 साल से कम होगी तो उसमें कार्रवाई की जाएगी। मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की जानिब से ये कहा गया है कि कोई भी खातून हो जो वक्ती तौर
18 سال سے زیادہ کی عمر کی ہو اس خاتون کے لیے اگر شادی کی جائے رضامندی سے یا جس طریقے سے بھی وہ کر سکتی ہے، کوئی بھی اس میں اس کا ایک اپنا ذہنی توازن ہوگا، وہ کیسے وہ شادی کرنا چاہے گی قانونی طور کے اوپر، اللیگل نہیں قانونی طور کے اوپر، اس میں اس کی اپنی رضامندی ہے، لیکن 18 سال سے کم عمر کی اگر بچی ہوگی تو اس پہ سخت کارروائی کی جائے گی۔ اب اسی سب چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے سرکار نے انوائٹ کیا ہے کچھ آرگنائزیشن کو، کچھ گورنمنٹ باڈیز کو اور ان سٹیک ہولڈرز کو جن سے ان کو بہترین انفارمیشن مل سکتی ہے، ایک اچھی سجیشن مل سکتی ہے۔ اور سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ آپ ہماری ای میل پہ socialwelfare.crisis@gmail.com پہ آتے 15 دنوں تک جو ہیں وہ اپنی سجیشنز دے سکتے ہیں، اور ہم آپ کی سجیشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے اس پہ جو ہے وہ وقتی طور کارروائی بھی کریں گے، انٹرٹین بھی اسے کریں گے۔ حالانکہ اکتوبر کے لاسٹ ایئر میں جو پرسنٹیج دیکھی گئی تھی خواتین کی، وہ یہ دیکھا جا رہا ہے کہ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے جموں کشمیر میں 2020 تک، اور اب 2023 آ چکا ہے تو 2023 کے اندر بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ ایسے وقت میں اگر اور پرسنٹیج بڑھی تو وہ کہیں نہ کہیں مشکلات ہے۔ اس ایکٹ سے جو ہے وہ امپاور کیا گیا ہے چائلڈ میرج پروبیشن آفیسر کو، اور اسے جو ہے وہ پاور دی گئی ہے۔ حالانکہ پولیس آفیسرز بھی اس میں جو ہے وہ سیکشن 156 166 161 165 175 جو ہے وہ کرمنل پروسیجر کوڈ کا جو ہے وہ مد نظر رکھتے ہوئے کنڈیشنز کو اور ان پاورز کو جو ہے وہ اپنے بہاف کے اوپر اور جو ہے وہ اپنی جوریڈکشن کے بہاف کے اوپر اور جو گناہگار ہے جو مجرم ہے اس کے اوپر جو ہے وہ لاگو کیے جا سکتے ہیں۔ حالانکہ اس میں ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ جو ڈی سی صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ ہر پنچایت کے اندر ایک کمیٹی بنائی جائے اور اس کمیٹی کے اندر جو ہے وہ چائلڈ میرج پروبیشن آفیسرز کو جو ہے وہ تعینات کیا جائے، اور وہ آفیسر جو ہیں وہ وقتی طور ہر پنچایت کے اندر جو ہے وہ چائلڈ میرج یعنی کہ بچوں کی شادی کے حوالے سے انفارمیشن لیں گے، اور جہاں جہاں پر بھی یہ شادیاں ہوئی ہیں ان تمام شادیوں میں جو ہے وہ تمام انفارمیشن لی جائیں گے، ان لوگوں کے خلاف جو ہے سخت کارروائی کی جائے گی۔ اب جموں کشمیر کے اندر میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ کمشنر سیکٹر سوشل ویلفیئر جو ہیں شیتل نندا جی، انہوں نے بھی یہ رپورٹ دی ہے کہ چائلڈ میرج جو ہے وہ یوٹی کے اندر اب زیادہ بڑھ رہی ہے، جس کی وجہ سے سرکار کی جانب سے جو یہ ڈیٹا کلیکٹ کیا گیا ہے، اب اس ڈیٹا کو کلیکٹ کرنے کے بعد انہیں لگتا ہے کہ اسے ہم کم تب ہی کر سکتے ہیں اگر ہم سخت کارروائی کریں، اور اس میں اگر سٹیک ہولڈرز ہمارا ساتھ دیں اور ہم اس اویئرنیس کیمپیننگ کو کامیاب کریں، اور جموں کشمیر کے اندر کم عمر کی جو بچیاں ہیں ان کی شادیاں نہ کرواتے ہوئے بلکہ انہیں تعلیمی میدان میں زیادہ موقع دیں اور انہیں زندگی میں آگے بڑھنے کا بھی زیادہ موقع دیں۔ اس طریقے کی بات بھی جو ہے وہ انتظامیہ کی جانب سے کی جا رہی ہے۔ تو آپ یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ فی الحال کے طور کے اوپر سرکار نے یہ من بنا لیا ہے کہ ان تمام لوگوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی جو لوگ بھی اس چیز میں ملوث پائے گئے کہ وہ گھر پہ اپنی بچیوں کی 18 سال سے کم عمر میں شادی کروا رہے ہیں اور غیر قانونی طریقے سے اس شادی کو کروا رہے ہیں، اور یہ شادی اگر غیر قانونی طریقے پہ ہو رہی ہے تو یہ بالکل غلط ہے، اور اس کے لیے ان بچوں کے خلاف ان فیملیز کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی جو اس میں ملوث پائے جائیں گے۔ فی الحال ایک چھوٹی سی پیشکش عامر سہیل کے ساتھ۔